ज़िंदगी इस तरह से अचानक बदल जाएगी और हमारे जो मामूलात हैं इस तरह से बदलेंगे, इसका कभी हमने सोचा भी नहीं था। दफातर में जाना, स्कूलों में बच्चों को छोड़ने के लिए जाना और सबसे मिलना मिलाना इस तरह से अचानक छूट जाएगा, ये किसी ने नहीं सोचा था। लेकिन बहरहाल कोरोना की वबा के बाद दुनिया ने एक बहुत बड़ा सच जो है वो अपने सामने पाया। आज दुनिया जो है वो नए सिरे से अपने काम और ज़िंदगी गुजारने के तौर तरीके ढूंढ रही है। ये बात की जा रही है कि कोरोना के बाद की दुनिया एक मुख्तलिफ दुनिया होगी। हम पुराने तरीक़ों से जिस तरह ज़िंदगी गुजारते आए हैं और जिस तरीके से अपने मामूलात ज़िंदगी चलाते आए हैं, ये सब कुछ बदलेगा। अंदाज़ों की जो बुनियाद है वो गलत नहीं है। इसके असरात हम फौरी तौर पर भी देख सकते हैं। हम देख सकते हैं कि माजी में हम जिस तरह से आपस में मिल बैठकर बातचीत किया करते थे, उस तरह से अब बातचीत करना मुमकिन नहीं रहा। इल्म और तजर्बात का जो तबादला था, जिस तरह हम माजी में किया करते थे, अब उस तरह से ये मुमकिन नहीं रहा। इसको आप हमारी बदकिस्मती कह लीजिए या जो मुनासिब लफ्ज़ आपको मिले वो इस्तेमाल कर लीजिए कि वो अच्छे दिन जो हमने इकट्ठे गुजारे, सीखने और सिखाने का अमल जो हमने शुरू किया था आज से 20-30 साल पहले, जिस अंदाज से उसको शुरू किया था और लेकर चल रहे थे, बदकिस्मती से हम वो अब उस तरह से नहीं कर पा रहे। लेकिन जहाँ पे मुश्किलात आती हैं वहाँ पे कुछ नए रास्ते भी दरियाफ्त होते हैं। तो दोस्तों से मिल बैठने का एक बहाना हमने भी ढूंढा है। वो ये है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जहाँ पे बहुत सारी नेगेटिविटी फैला रहा है, बहुत सारी मनफी बातें सामने लाता है, वहीं पे इसके कुछ फ़वाइद भी हैं। अगर कोई बंदा या ग्रोह सीखना चाहे, सिखाना चाहे या अपनी बात दुनिया में किसी तक भी पहुंचाना चाहे, तो इसके ज़रिए हम बहुत सारे दोस्तों को उनके घरों में भी राब्ता कर सकते हैं, उन तक पहुंच सकते हैं। हमने भी ये कोशिश की है कि सोचा था हमने कि एक तरबियत रखेंगे, एक ट्रेनिंग होगी जिसमें हम अपने दोस्तों, ख़ास तौर पे जो सह पाकिस्तान का स्टाफ है, उनकी कुछ तरबियत करेंगे, उनसे कुछ सीखेंगे और उन्हें कुछ सिखाएंगे। आप जानते हैं कि पाकिस्तान में जब से वबा आई है तब से ख़ासा खौफ और बेयकीनी की कैफियत पाई जा रही है। जहाँ पे ये खौफ और बेयकीनी है, वहाँ पे यकीनी तौर पर कुछ ऐसे काम हैं जो कि हम कर भी सकते हैं। तो हमने इस मुश्किल को भी एक अपॉर्चुनिटी या मौके के तौर पर लिया है। तो अपना काम बंद करने की बजाय हमने फ़ैसला ये किया है कि हम अपनी तरबियत जो कि हमने प्लान की थी कि एक जिसको हम कहते हैं इनडोर एक्टिविटी के तौर पे करेंगे, जहाँ पे हम सब लोग इकट्ठे होंगे, बैठेंगे, बातचीत करेंगे, इल्म व आगही का सफ़र जो है वो जारी रखेंगे। अब हम उस सफ़र को इस ज़रिया के ज़रिए सर अंजाम देंगे। हमारे दोस्तों ने ये जो तरबियत डिज़ाइन की है, इसमें हमने कुछ मौज़ूआत सेलेक्ट किए हैं, जिसमें सबसे अहम बात जो है वो है पाकिस्तान में गवर्नेंस का निज़ाम। जब हम गवर्नेंस की बात करते हैं तो इसके कई पहलू हैं, परतें हैं, शक्लें हैं। उन तमाम पे तो इस वर्कशॉप में हम शायद बात ना कर पाएँ, लेकिन गवर्नेंस का एक ख़ास हिस्सा जिसको हम लोकल गवर्नमेंट सिस्टम कहते हैं, उसको हमने इसमें ख़ास तौर पर सामने रखा है। इस पे गुफ्तगू करने के लिए हमने जनाब ज़ाहिद इस्लाम साहब को दावत दी है। वो ज़बरदस्त लिखारी, दानिश्वर और लोकल गवर्नमेंट पे अथॉरिटी समझे जाते हैं। उन्होंने इस पे बहुत कुछ लिखा है और रिसर्च वर्क भी उनका बहुत अच्छा है। इसी तरह से हमने एक और मौजू इस वर्कशॉप में रखा है, वो है कि देही इलाकों में और मकामी सतह पे ख़वातीन में मकामी क़यादत कैसे उभारी जाए, औरतों को ऐसे मौक़े कैसे फ़राहम किए जाएँ कि वो ना सिर्फ आगे बढ़ें बल्कि अपने अपने इलाकों की नुमाइंदगी और लीडरशिप में आएँ। इस पे भी हमारे दोस्तों ने बात की है और इस
ورکشاپ میں آپ کو اس حوالے سے بہت کچھ سننے کو اور سیکھنے کو ملے گا۔ اسی طرح سے جینڈر اینڈ ڈیولپمنٹ، صنفی مسائل پہ ہمارے دوستوں نے کچھ بات رکھی ہے۔ آپ جانتے ہیں پاکستان میں عورتوں اور مردوں کے حوالے سے خاصی تفریق رکھی جاتی ہے۔ عورتوں کو خاص طور پہ بہت سارے مسائل کا سامنا ہے، ان کو زندگی کے کئی میدانوں میں پیچھے رکھا گیا ہے۔ ان تمام معاملات پر سیر حاصل گفتگو کی گئی ہے اور کوشش کی گئی ہے کہ اس کو انٹریکٹیو رکھا جائے، جس میں نہ صرف یہ کہ ایک فرد اپنی بحث آپ کے سامنے رکھے بلکہ سوالات بھی آپ کے سامنے رکھے جائیں تاکہ آپ ان پہ سوچیں۔ نہ صرف آپ بلکہ آپ کے ارد گرد جو دوست ہیں، جاننے والے ہیں، ان تک یہ بات پہنچے اور وہ بھی نئے سوالات یا کے حوالے سے سوچیں اور دنیا کو ایک نئے انداز سے دیکھنے کی صلاحیت پیدا کریں۔ ہماری کوشش ہوگی کہ یہ جو ہم نے آپ کے لیے ورکشاپ کے موضوعات چنے ہیں، ان پہ اچھے لوگوں کو بلایا ہے، اچھے ایکسپرٹس کو بلایا ہے۔ آپ نہ صرف ان کی گفتگو سنیں بلکہ ان کی بات کو آگے لے کے جائیں، دیگر دوستوں تک پہنچائیں، اپنے علاقوں تک پہنچائیں اور کوشش کریں کہ جو آپ اس ورکشاپ سے سیکھتے ہیں اس کو آپ ضلعی سطح پہ دوبارہ باقی لوگوں کے ساتھ بھی کریں۔ انگریزی میں اس کو کہتے ہیں ریپلیکیشن، یعنی کہ دہرانا۔ اسی ورکشاپ کو آپ دہرانے کی کوشش کریں اپنے علاقوں میں اور انہی موضوعات کو آپ دیگر اپنے دوستوں، ساتھیوں، احباب کے ساتھ رکھیں تاکہ وہ بھی اس سے کچھ سیکھ سکیں۔ تو یہ مقصد تھا اس ورکشاپ کو کرنے کا اور اس سارے کاوش کا کہ پاکستان میں لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے جو مسائل ہیں، پاکستان میں جو مختلف طرح کے لوکل گورنمنٹ سسٹمز پائے جاتے ہیں، جو مختلف قوانین پائے جاتے ہیں، اور اس میں خواتین کیسے آگے بڑھ سکتی ہیں اور ہم عورتوں کے لیے جو مسائل ہیں ان میں کمی لا سکیں، ان کے لیے سپورٹ سسٹمز جنریٹ کر سکیں، ان کے لیے موافق حالات پیدا کر سکیں تاکہ وہ نہ صرف اپنی کمیونٹیز کی ریپرزنٹیشن کر سکیں، ان کی نمائندگی کر سکیں، بلکہ وہ اس سارے ماحول میں محفوظ بھی اپنے آپ کو پائیں۔ تو یہ مقصد ہے اس ساری کوشش کا، اس ساری ورکشاپ کا۔ مجھے امید ہے کہ آپ اس کو فائدہ مند پائیں گے۔ ہماری یہ بھی ایک خواہش ہوگی کہ آپ نہ صرف یہ سارا کچھ سنیں بلکہ آپ جب چاہیں، جس وقت چاہیں، اگر آپ کے دلوں میں، آپ کے دماغوں میں کچھ سوالات اٹھتے ہیں تو آپ ہمارے ساتھ وہ سوالات کر سکتے ہیں۔ ہم ہر ریسورس پرسن کا، ہر ایکسپرٹ کا ٹیلی فون نمبر، اس کا واٹس ایپ نمبر آپ کو دیں گے۔ تو ان سیشنز کے اینڈ میں اگر آپ کے ذہنوں میں کچھ سوالات آتے ہیں تو آپ ان نمبروں پر ٹیلی فون کر کے یا واٹس ایپ کے ذریعے ان سے براہ راست سوالات کر سکتے ہیں اور وہ جوابات بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ یہ سیکھنے کا، سکھانے کا اور آگے بڑھنے کا عمل آپ جاری رکھیں گے، اور کرونا وائرس جو ہے اس سے ڈر کر آپ گھروں میں نہیں قید ہوں گے بلکہ محفوظ فاصلہ رکھتے ہوئے ایک سماجی جو فاصلہ ضروری ہے وہ آپ مینٹین کریں گے، اور جو گورنمنٹ آف پاکستان نے اور جو ہیلتھ کی آرگنائزیشنز ہیں، جو انٹرنیشنل ادارے ہیں، انہوں نے جو SOPs وضع کیے ہیں، آپ ان کا سختی سے احترام کرتے ہوئے ان پر عمل درآمد کریں گے۔ تو اس امید کے ساتھ میں اپنی بات یہاں ختم کرتا ہوں۔ امید ہے کہ آپ اس ساری کاوش کو اچھا، بہتر پائیں گے اور ہمیں اپنے فیڈ بیک سے آپ انفارم کریں۔ بہت شکریہ جی۔